بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سجد وجهي إليك وتوكلت عليك منك قوتي وأنت عصمتي يا رب العالمين اللهم صل على محمد المصطفى وعلى علي المرتضى وعلى الأئمة الأطهار وعلى حجة الأمر صاحب الزمان والنصر إمامنا الحاضر الموجود مولانا شاه رحيم الحسيني اللهم لك سجودي وطاعتي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين اللهم يا مولانا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم يا مولانا منك مددي وعليك معتمدي إياك نعبد وإياك نستعين يا علي بلطفك أدركني لا إله إلا الله محمد رسول الله علي أمير المؤمنين علي الله مولانا شاه رحيم الحسيني الإمام الحاضر الموجود اللهم لك سجودي وطاعتي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس لا إله إلا الله الحي القيوم لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق اليقين لا إله إلا الله مالك يوم الدين لا فتى إلا علي لا سيف إلا ذو الفقار توسلوا عند المصائب بمولاكم الحاضر الموجود شاه رحيم الحسيني اللهم لك سجودي وطاعتي بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسلك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا شاه رحيم الحسيني اللهم لك سجودي وطاعتي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون ربنا اغفر لنا ذنوبنا وسهل أمورنا وارزقنا وارحمنا إنك على كل شيء قدير
या अली या मोहम्मद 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 या मोहम्मद या अली या इमाम ज़मान या मौलाना अंत क़ुव्वती व अंत सनदी व अलैका इत्तिकाली या हाज़िर या मौजूद या शाह रहीमुल हुसैनी अंतल इमामुल हक़्क़ुल मुबीन अल्लाहुम्मा लक सुजूदी व ताअती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा व अलिय्यिनिल मुर्तज़ा व फ़ातिमतज़ ज़हरा वल हसन वल हुसैन। अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि मौलाना अली मौलाना अल हुसैन मौलाना ज़ैनुल आबिदीन मौलाना मुहम्मदिनिल बाक़िर मौलाना जाफ़र सादिक़ मौलाना इस्माइल मौलाना मुहम्मद इब्न इस्माइल मौलाना वफ़ी अहमद मौलाना तक़ी मुहम्मद मौलाना रज़ियुद्दीन अब्दुल्लाह मौलाना मुहम्मदिनिल महदी मौलाना अल क़ाइम मौलाना अल मंसूर मौलाना अल मुईज़ मौलाना अल अज़ीज़ मौलाना अल हाकिम बिअम्रिल्लाह मौलाना अल ज़ाहिर मौलाना अल मुस्तंसिर बिल्लाह मौलाना निज़ार मौलाना अल हादी मौलाना अल मुहतदी मौलाना अल क़ाहिर मौलाना अला ज़िक्रिहिस सलाम मौलाना अला मुहम्मद मौलाना जलालुद्दीन हसन मौलाना अलाउद्दीन मुहम्मद मौलाना रुकनुद्दीन खिरशाह मौलाना शम्सुद्दीन मुहम्मद मौलाना अल क़ासिम शाह मौलाना इस्लाम शाह मौलाना मुहम्मद इब्न इस्लाम शाह मौलाना अल मुस्तंसिर बिल्लाह मौलाना अब्दुस्सलाम मौलाना गरीब मिर्ज़ा मौलाना अबीज़र अली मौलाना मुराद मिर्ज़ा मौलाना ज़ुल्फ़िकार अली मौलाना नूरुद्दीन अली मौलाना खलीलुल्लाह अली मौलाना निज़ार मौलाना सैयद अली मौलाना हसन अली मौलाना क़ासिम अली मौलाना अबुल हसन अली मौलाना खलीलुल्लाह अली मौलाना शाह हसन अली मौलाना शाह अली शाह मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह मौलाना शाह करीम शाह वबिहक़्क़ि मौलाना व इमामिना अल हाज़िरिल मौजूदी शाह रहीमिल हुसैनी इरहमना वग़फ़िर लना इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। शाह जो दीदार अल्लाहुम्मा लका सुजूदी व ताअती।